मार्शल आसिम मुनीर का तुर्बत बलूचिस्तान का दौरा। ISPR के मुताबिक फील्ड मार्शल को फितनल हिंदुस्तान के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन से आगाह किया गया। वज़ीर-ए-आला फराद मुफ्ती और चीफ सेक्रेटरी बलूचिस्तान भी मौजूद थे। जनूबी बलूचिस्तान की समाजी और इक़्तिसादी तरक्की बेहतर बनाने के लिए तमाम इक़दाम के लिए गैर मुतज़लज़ल हिमायत का अयादा किया गया। फील्ड मार्शल ने कहा, सिविल और मिलिट्री इदारों की काविशें खुशहाली के लिए ज़रूरी। पाक फौज बलूचिस्तान के आवाम के शाना बशाना खड़ी है। शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का वादा थी कि वो रोटी कपड़ा मकान देगी, तो मैं बहुत खुश हूँ ये देख के कि सिंध हुकूमत, पीपल्स पार्टी की हुकूमत वो वादा पूरा कर रहे हैं और आप सबका घर या बन गए हैं या बन रहे हैं। और उन घर के साथ साथ जो सबसे अहम बात है कि जो मालिकाना हकूक़ है, जो सनतें हैं, वो हमारा कोशिश है कि हम आपका नाम करें, ख़ास तौर पे उन घर की ख़वातीन का नाम करें। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का लाड़काना में इस्तेलाह मुतासरीन के लिए बनने वाले घरों का दौरा इलाका मकीनों ने बिलावल भुट्टो को मसाइल से आगाह किया। शब ख़वातीन की मरकजी सदर फरियाल तालपुर भी हमरा थी। बिलावल भुट्टो का कहना था कि लाड़काना में सिंध हुकूमत बेनज़ीर का वादा पूरा कर रही है। मुतासरीन को मालिकाना हकूक़ भी दिए जाएंगे। कोशिश है कि घर की ख़वातीन को मालिकाना हकूक़ दिए जाएं। सिंध हुकूमत घरों में सोलर पैनल देने की कोशिश करेगी। इसमें जो मुलव्विस थे अरसलान, उसको 17 अगस्त को और तलहा उमैर को 22 को ही हमने गिरफ्तार किया। मुलजिमान से जो है वो वारदात में इस्तेमाल करने वाले दोनों पिस्टल 9mm और 30 बोर वो बरामद हुए। 125 मोटरसाइकिल भी बरामद हुई और उनके मोबाइल फ़ोन भी बरामद हुए जो कि उस टाइम पे उन्होंने यूज़ किए। इस दौरान हमें ये भी पता चला है कि रॉ ने एक अलहदी पसंद तंजीम उसको भी इस्तेमाल किया सहूलतकारी के लिए। उसके ऊपर मजीद तफ्तीश जारी है और इंशाल्लाह हम इसमें मजीद गिरफ्तारियाँ भी करेंगे। CDD सिंध और वफाक की हसास इदारों की मुश्तरका कार्रवाई। कराची में भारतीय खुफिया एजेंसी रॉ का बड़ा नेटवर्क पकड़ा गया। एडिशनल IG CDD सिंध के मुताबिक 8 जुलाई को 4 मुल्जिमान गिरफ्तार किए गए। गिरफ्तार मुल्जिमान के रॉ से ताल्लुकात भी साबित हुए। तफ्तीश जारी, गिरफ्तारियाँ भी मतवक्के। रॉ ने मुख्तलिफ ज़राए से मुल्जिमान को पैसे भेजे। बदीन के 45 साल अब्दुल रहमान के कत्ल की तहकीकात से रॉ नेटवर्क का सुराग लगाया गया। पाकिस्तान से बदतरीन शिकस्त के बावजूद भारत की हरदर्मी। भारत का किसी तीसरे फरीक की सालसी कबूल करने से इनकार। भारतीय वज़ीर ख़ारिजा जयशंकर ने जंगबंदी के लिए अमरीकी फ़ौन तस्लीम कर दिया। हकीकत है इस वक्त फ़ौन अमरीका की जानिब से कॉल्स की गई। फ़ोन कॉल्स दीगर ममालिक ने भी की, ये कोई खुफिया नहीं। जयशंकर का टैरिफ लगाने पर अमरीका से शिकवा। कहा, कोई ऐसा अमरीकी सदर नहीं देखा जिसने खारजा पॉलिसी को अवामी अंदाज में चलाया हो। नायब वज़ीर-ए-आज़म और वज़ीर ख़ारिजा इसहाक़ डार का दौरा है ढाका। तर्जुमान दफ्तर ख़ारिजा के मुताबिक अहम सियासी क़यादत से मुलाकातें। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक़ डार की बांग्लादेश के मुख्तलिफ सियासी स्टेक होल्डर से मुलाकात। वज़ीर ख़ारिजा से बांग्लादेश जमात इस्लामी के वफ़द की मुलाकात। वफ़द की क़यादत नायब अमीर डॉक्टर सैयद अब्दुल्ला मोहम्मद ताहिर ने की। इसहाक़ डार ने मुश्किलात का सामना करते हुए जमात के रहनुमा और कारकुनों की हिम्मत और साबित कदमी को सराहा। हम अपने नजरिए से तो देखते हैं, लेकिन ये जो गोल्फ की टर्मिनोलॉजी, इट्स नॉट हाउ यू ड्राइव, हाउ यू अराइव, बिकॉज दैट्स व्हाट एवरीवन वांट्स, फास्टर, चीपर, बेटर. एंड इफ ब्लॉकचेन एंड AI and crypto, all of this Web 3.0 overall in the context of new economy can deliver that for Pakistan, well, that is what we, and I'm sure collectively, what we are shooting for. डिजिटल सरमायाकारी में शफाफियत को यकीनी बनाना होगा। डिजिटल सरमायाकारी सस्ती, बरक रफ्तार और ज़्यादा शफाफियत रखती है। मुस्तकबिल में डिजिटल असासों का रुझान बढ़ेगा। वक्त के तकाज़ों के साथ मईशत की तरजीहात को ढालना होगा। दूसरे ममालिक की निस्बत पाकिस्तान का बैंकिंग सिस्टम पेचीदा है। मुल्क की मईशत बेहतरी की जानिब गामजन। ताजरों और सरमायाकारों को सहूलतों की फराहमी हमारी तरजीह। वज़ीर ख़ज़ाना मोहम्मद औरंगज़ेब का तकरीब से खिताब।
ہم مثال دیکھیں موجودہ حکومت یا PMLN نہ کسی کو بائی پاس کرے گی اور نہ ہی کسی کو بائی پاس کرنے کی اجازت دے گی. جو بات ہوگی بالکل یعنی ان پبلک ہوگی اور میڈیا کے اور لوگوں کے جو ہے وہ سامنے ہوگی. ہم مساق استحکام پاکستان پر بات چیت کے لیے تیار ہیں. قومی ڈائیلاگ پر بات ہونی چاہیے. جو بھی مذاکرات ہوں گے سب کے سامنے ہوں گے. ہماری حکومت کسی کو بائی پاس نہیں کر رہی. اگر 9 مئی کی غلطی ہو گئی تھی تو معافی مانگنی چاہیے تھی. 9 مئی کی پہلے سے ذہن سازی کی گئی. PTI کو ضمانتیں ملتی ہیں تو عدالتوں کی تعریف کرتے ہیں. فیصلہ اگر ان کے خلاف آئے تو برا برا کہنے لگ جاتے ہیں. مشیر وزیر اعظم رانا ثناءاللہ کی میڈیا سے گفتگو. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کا ضمنی انتخابات مل کر لڑنے کا اعلان. مسلم لیگ نون اور پیپلز پارٹی کے رہنماؤں نے میڈیا سے گفتگو کرتے ہوئے کہا ضمنی انتخابات میں مل کر حصہ لینے کا فیصلہ کیا ہے. وزیر ریلوے حنیف عباسی بولے پیپلز پارٹی کے ساتھ مل کر ضمنی الیکشن لڑیں گے. راڈا پرویز اشرف نے کہا الیکشن میں طے شدہ فارمولے کے تحت حصہ لیں گے. خوش اسلوبی کے ساتھ حتمی معاملات کو حتمی شکل دی گئی. اصطلاح متاثرین کے ساتھ ہیں. تمام تر جو امدادی سرگرمیاں ہیں ریلیف ریسکیو ایفرٹ ہے اس میں اپنا کردار ادا کر رہی ہے. اس میں پاک فوج جن کی مختلف یونٹس بٹالینز کو موو کیا گیا فیلڈ مارشل سید عاصم منیر صاحب کی خصوصی ہدایت پر وہ بھی مکمل طور پہ کوارڈینیشن میں ہیں ود NDMA اینڈ ود PDMAs اینڈ ڈسٹرکٹ گورنمنٹ. تو ایک نیشنل رسپانس ہے. حالیہ بارشوں سے اربن فلڈنگ اور لینڈ سلائڈنگ ہوئی. پاک فوج سمیت تمام دیگر ادارے مل کر کارروائیوں میں مصروف. سوات و بونیر میں متعدد فیڈرز بجلی بحال کر دی گئی. کراکرم ہائی وے اور سڑکیں مکمل طور پر کھول دی گئیں. وزیر اعظم شہباز شریف بنیر گئے. فیلڈ مارشل بھی وہاں موجود تھے. گلگت کی تحسین گوپس میں تمام لوگوں کو ریسکیو کیا گیا. لینڈ سلائڈنگ والی جگہ پر متعلقہ ادارے نگرانی کر رہے ہیں. وزیر اطلاعات عطا تارڑ کی گفتگو. جس کا دل چاہتا ہے 9 مئی کے ملزمان کے گناہ مریم نواز کے کھاتے میں ڈال دینے لگ جاتا ہے. وزیر اطلاعات عظما بخاری کی PTI پر کڑی تنقید. کہتی ہیں کیا مریم نواز KP حکومت کی طرح 9 مئی کے دہشت گردوں کو شیلٹر فراہم کریں؟ یہ بانی PTI کی حکومت نہیں مریم نواز کی حکومت ہے. یہاں تمام ادارے آزاد ہیں. جو لوگ 9 مئی کے مقدمات پہ نامزد اور مطلوب ہیں انہیں ہر صورت سلاخوں کے پیچھے ہونا ہوگا. وزیراعلیٰ پنجاب کا دورہ جاپان. مریم نواز شریف کی ورلڈ ایکسپو 2025 آمد. پٹپاک خیر مقدم نمائش سے متعلق بریفنگ. وزیراعلیٰ مریم نواز نے اوساکا ایکسپو کے لیے بہترین زندگی کے لیے مستقبل کے معاشرے کی تشکیل کا عنوان منتخب کرنے کو کہا. مریم نواز کا پاکستانی پویلین کا بھی دورہ. پویلین آمد پر بالحانہ استقبال. وزیراعلیٰ مریم نواز نے کہا پنجاب کے شہروں کو فیوچر سٹی کے تصور پر ترقی یافتہ بنایا جائے گا. کی انٹری اسلام آباد لاہور گوجرانوالہ سمیت ملک سے مختلف شہروں میں موسلادھار بارش. محکمہ موسمیات نے مزید بارشوں کی پیش گوئی کر دی. خیبر پختونخوا گلگت بلتستان آزاد کشمیر میں طوفانی بارشیں متوقع. نشیبی علاقوں میں سیلاب. پہاڑوں پر لینڈ سلائڈنگ کا خطرہ. حیدرآباد جامشورو ٹھٹھا بدین تھرپارکر میں بارش کا امکان. پشاور مردان اور سوات میں بادل برسیں گے. بھارتی آبی جاری ہے. دریا ستلج میں اضافی پانی چھوڑ دیا گیا. گنڈا سنگھوالا پر سیلابی صورتحال. قصور اوقاڑ اور پاک پتھر میں دریا کے کنارے قائم آبادیوں سے شہری مختلف محفوظ مقامات پر منتقل. فلڈ فورکاسٹنگ ڈویژن لاہور کے مطابق گڈو اور سکھر بیراج پر درمیانے درجے کا سیلاب. قصور میں اونچے درجے کے سیلاب سے 74 دیہات متاثر. چشتیاں میں پانی کے تیز بہاؤ کے باعث موزہ تگا بلوچاں اور موتیاں والا پتن کا حفاظتی بند ٹوٹ گیا.
भारत के साथ जब भी बात होगी बराबरी की बुनियाद पर होगी। भारत से मुज़ाकरात की भीख नहीं मांगेंगे। वो वक्त गुजर गया। भारतीय टीम से सियासी तमाम तर मामलात, भारतीय टीम से सियासत निकल गई। उम्मीद है कि आप बेहतर आएगी। इन मामलात में भारत के खिलाफ कौमी टीम बहुत अच्छा खेलेगी। एशिया कप में हमारी टीम अच्छा परफॉर्म भी करेगी। मुस्तकबिल में कौमी टीम की कारकर्दगी बेहतरीन अंदाज से देखेगी। टीम में किसको शामिल करना है किसको नहीं, यह काम सिलेक्शन कमेटी का है। सिलेक्शन में मेरा कोई किरदार नहीं। चेयरमैन पीसीबी मोहसिन नकवी की मीडिया से गुफ्तगू।